बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपसे मोहम्मद अहमद सियाल और आप देख रहे हैं अपना डिजिटल चैनल। आजकल एक सदा जो बहुत बुलंद हो रही है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। मैं हाजिर हूँ ऐ अल्लाह, मैं हाजिर हूँ। मैं हाजिर हूँ, तेरा कोई शरीक नहीं। मैं हाजिर हूँ, बेशक तमाम तारीफें तेरे ही लिए हैं और तमाम नेमतें तेरी ही दी हुई हैं और बादशाही तेरी ही है, तेरा कोई शरीक नहीं। नाजरीन, पूरे साल के अफजल तरीन दिन गुजर रहे हैं। इन दिनों में जितनी भी इबादत की जाए उतनी कम है। अल्लाह पाक हमारे तमाम सगीरा कबीरा गुनाह माफ फरमाए। तो नाजरीन, चलते हैं अपने ब्लॉग की जानिब। सबसे पहले आज एक बहुत अफसोसनाक हमला हुआ दहशत गर्दों की जानिब से क्वेटा में। बेसिकली ये चमन फाटक के करीब शटल ट्रेन के ऊपर ये कार्रवाई की गई है। धमाका काफी जोरदार हुआ। यानी शाहिदीन के मुताबिक पूरे शहर के अंदर इसकी आवाज सुनी गई। बेसिकली फाटक के करीब एक गाड़ी खड़ी थी, इसको रिमोट कंट्रोल की तरह यूज किया गया। जैसी ट्रेन आई है उसकी बुग्गी के साथ गाड़ी जो है वो टकराई, जिसके नतीजे में एक धमाका जोरदार हुआ जिसमें FCL कार समेत 37 अफराद जाम बाग हो चुके हैं और 60 के करीब जख्मी हैं। इस तमाम तर दहशत गर्दी की जिम्मेदारी बलोच लिबरेशन आर्मी ने कबूल की है। BLA ने इस चीज की जिम्मेदारी ली है। तो ये पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत ही खतरनाक किस्म की दहशत गर्दी दोबारा स्टार्ट है। ऑलरेडी पहले भी देखने आया कि जावर एक्सप्रेस ट्रेन के साथ काफी मामला होते रहे हैं और आज एक ये अफसोसनाक दोबारा हमला किया गया है दहशत गर्दों की जानिब से। और नाजरीन, के साथ साथ चलते चलते आपको एक मैं न्यूज देता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी शख्सियत है जिनका इस्तकबाल और एयरपोर्ट पर खुद इज्जत माब जनाब सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब गए और उनको ईवान सदर में ले गए, जहाँ पे उनके एजाज में एक एशाइया रखा गया। उस एशाइया में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने भी शिरकत की और उसके वेरी नेक्स्ट डे वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि ये आज मेरे मेहमान हैं और इनका नाश्ता मेरी तरफ से है। तो उसके बाद उनको वजीर आजम हाउस भिजवा दिया गया। ये मैं बात कर रहा हूँ बेसिकली प्रिंस आगा रहीम अल हुसैनी की। ये बेसिकली इस्माइली फिरके के 50वें इमाम हैं और आगा के नाम से प्रिंस आगा पंजम इनको अलमरूफ प्रिंस आगा पंजम के नाम से है। बेसिकली इसकी अगर हम थोड़ी सी हिस्ट्री की बात करें तो अहले तशी के अंदर दो ग्रुप पाए जाते हैं। ये बेसिकली हजरत इमाम जाफर रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत के बाद ये सारा मामला पुटअप हुआ कि एक ग्रोह कहता था कि उनका जो बेटा इस्माइल बिन जाफर है वो इमामत के हक हैं, हकदार हैं, और जो दूसरा फिरका था वो कहता था कि इमाम मूसा कासमी जो है वो इमाम है। तो उस बुनियाद पे दो फिरके बने, दो ग्रुप अलग अलग हो गए। एक ग्रुप इस्माइल बिन जाफर की तरफ आ गया और एक इमाम मूसा कासिम साइड पे आ गया। और बेसिकली इन दोनों के आपस में जो चीजें हैं वो भी डिफरेंट हैं। जो इमाम मूसा काजमी वाले हैं वो कहते हैं कि 11 इमाम है और 12वें इमाम इमाम महदी है जिनका क़यामत से पहले नुज़ूल होगा। और जो दूसरा इस्माइल बिन जाफर है, इनका ये कहना है कि हर दौर के अंदर इमाम का होना जरूरी है। तो ये उनके 50वें इमाम है। बेसिकली इससे पहले प्रिंस आगा करीम थे जो कि फरवरी 2025 में उनका इंतकाल हुआ। उनके बाद ये प्रिंस आगा रहीम अल हुसैनी है। ये बेसिकली 5 दिन के दौरे पे पाकिस्तान आए हैं। गिलगित और चतराल के अंदर ये अपना स्टे करेंगे। और नाजरीन, इसके बाद बैन अवी खबर की जानिब बढ़ते हैं। ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात के हवाले से पहले हमारे इंटीरियर मिनिस्टर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी तेहरान गए, उसकी मीटिंग की। उसके बाद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान में मौजूद है, जिसके ऊपर ये चीज सामने आई है कि ईरान और अमेरिका की सुलह हो चुकी है और प्रॉपर इसका जो मुज़ाकरात है एक वो पूरा जिसको हम लेटर कहेंगे वो खतूत बनेगा जिसके ऊपर अमेरिकी और ईरान की जानिब से दस्तखत किए जाएंगे। इसके अंदर सबसे पहले नंबर पे चीज ये है कि अबनाए हुर्मस का मामला था उसको खोल दिया गया है। अबनाए हुर्मस के ऊपर जैसे ईरान की जानिब से अबनाए हुर्मस खोली जाएगी, फौरन अमेरिका की जानिब से जो एक नाका लगाया गया आर्मी का उसको हटा दिया जाएगा। इस ज़िमन के अंदर अमेरिका ने ईरान के ऊपर से हाथ पाबंदियों का उठा लिया। उनका कहना था कि ईरान अब जिसको मर्जी चाहे तेल गैस बेच सकता है और ईरान की जानिब से ये कहना था ईरानी सदर का कि हम एटम बम नहीं बनाएंगे। ये मेन एक पॉइंट था अमेरिका का।
جس کے اوپر عرصہ دراز سے یہ کوششیں کی جا رہی تھی کہ کسی طرح ایران کو اس چیز سے روکا جا سکے۔ نیکسٹ ہم چلتے ہیں سعودی عربیہ کے حوالے سے کہ سعودی عرب کی حکومت کی جانب سے حج کے مقامات کے ارد گرد جدید فضائی دفاعی نظام نصب کر دیا گیا ہے کہ کوئی بھی اللہ نہ کرے کوئی بھی ایسا حملہ کیا جائے اس کی فوراً جوابی کارروائی کی جا سکے تاکہ نقصان نہ ہو سکے۔ یہ سعودیہ کی جانب سے کی گئی یہ چیز۔ اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے حوالے سے ایک بات ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی اور بیرسٹر گور جو کہ بانی نے حکم دیا کہ یہ چیئرمین بنے گے نیکسٹ میرے بعد پی ٹی آئی کے، تو ان دونوں کی جو ملاقات تھی ایک وزیر داخلہ کے ساتھ محسن نقوی کی، اس کے اوپر علیمہ خان صاحبہ کی جانب سے یہ تصدیق کی گئی ہے کہ واقعی ان دونوں کی ملاقات ہوئی ہے وزیر داخلہ کے ساتھ۔ تو فی الوقت ابھی ملاقات کے جو پوائنٹس ہیں وہ تو میڈیا کے سامنے نہیں لائے گئے، لیکن اس چیز کا اعتراف کیا گیا کہ ملاقات ہو چکی ہے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ساتھ ہم اپنے پڑوسی بھارت جو کہ ہمارا ایک روایتی دشمن ہے اس کی طرف چلتے ہیں۔ بیسیکلی ان کے چیف جسٹس کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا جس کے اندر نوجوانوں کو لال بیگ کے القاب سے بلایا گیا۔ اس کے اوپر ایک امریکی یونیورسٹی کے طالب علم ہے ابھیجیت دبکے، اس نے اس معاملے میں ایک تحریک سٹارٹ کی ہے۔ تحریک کا نام رکھا گیا کاکروچ جنتا پارٹی، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر کاکروچ جنتا پارٹی کے اندر بیسیکلی یہ چیز ہے کہ جو بھی چیف جسٹس کی جانب سے نوجوان نسل کے اوپر ایک کردار کشی کی گئی ہے اس حوالے سے یہ تحریک کو بنایا گیا، اور اب تک اس تحریک نے بڑی کامیابی کے ساتھ نریندر مودی اور کانگریس کو پیچھے چھوڑ دیا ہے سوشل میڈیا کی پذیرائی میں۔ سب سے زیادہ ان کے اب تک فالوور 2 کروڑ کے قریب ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آگے چلتے ہیں حافظ آباد کی جانب۔ حافظ آباد کے اندر ایک جگہ نوائی علاقہ ڈیرہ ملا سنگھ اسلام پورہ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، وہاں پہ ایک سکول واقع ہے جو کہ تقریباً اہل علاقہ کی جانب سے تو کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ 3 ماہ تک تعلیم باقاعدہ نظام قائم رہا، اس کے بعد کوئی عطا پتہ نہیں تعلیم کا۔ کچھ باثر افراد نے اس کے اوپر قبضہ کیا جس کے بعد اس کو مویشی پارک کے نام کر دیا گیا۔ اسکول کی جو کلاسز ہیں ان کے اندر ان کا چارہ ہے اور باہر جو میدان ہے اس کے اندر مویشی باندھے ہوئے ہیں۔ تو اہل علاقہ نے وزیر تعلیم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اس معاملے کا نوٹس لینے کی اپیل کیا تاکہ ہمارے جو فیوچر آنے والی نسل ہے نوجوان نسل وہ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو سکے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ساتھ چلتے چلتے آپ کو ایک ڈرامہ بڑا مشہور ڈرامہ ہے پریزاد، وہ جو بیسیکلی پریزاد والا گھر ہے وہ ایک ہیڈ کلرک کا ہے۔ اب ایک ہیڈ کلرک کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے کہ وہ ایک اتنا بڑا گھر خرید سکے؟ یہ بیسیکلی نیب کے اندر اس کی تحقیقات سٹارٹ ہو چکی ہیں۔ انہوں نے کوہستان کے اندر ایک ترقیاتی کام سٹارٹ کیا تھا جس کے انہوں نے جھوٹے بل بنائے اور وہ بلوں کی مد کوئی تقریباً 40 ارب روپے ہے۔ تو اس کے اندر کافی پراپرٹیز جو ہے اور گاڑیاں وہ اب تک نیب کی تحویل میں جا چکی ہیں۔ یہ بیسیکلی عمران خان کے دور کے اندر یہ ساری کرپشن ہوئی ہے۔ اور لاسٹ پوائنٹ جو میں اپنا ڈسکس کروں گا وہ یہ ہے کہ 2026 کے پہلے 4 مہینوں کے اندر تقریباً 2.5 لاکھ کے قریب افراد پاکستان کو چھوڑ کر بیرون ملک روانہ ہو گئے ہیں، جن میں بیسیکلی یہ افراد کی تعداد کے اندر مین چیز یہ ہے کہ 1000 ڈاکٹر کی تعداد بتائی جا رہی ہے، 1000 انجینئر ہیں، اس کے علاوہ 1600 کے قریب اکاؤنٹنٹ ہیں اور 500 آئی ٹی پروفیشنلز ہیں۔ تو ایک یہ بڑا لمحہ فکری ہے کہ ہماری نوجوان نسل جو کہ ایک قابل نسل ہے وہ پاکستان چھوڑ کے بیرون ملک جا رہی ہے۔ تو اس حوالے سے اگر آپ کو کوئی موقع ملتا ہے تو آپ کس ملک جانا چاہیں گے؟ یہ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خاص خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔